बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरा वीलॉग बर वक्त पहुँच सके। ख़बर यह है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ जो हैं वो तरीके अदम एतमाद लाने के एजेंडे के ऊपर मुत्तफिक हो गई हैं, दोनों में इत्तफाक हो गया है। ये सारा मामला क्या है? पीपल्स पार्टी की लीडरशिप नून लीग के घर में गई है, किसने बुलाया, क्यों बुलाया, अंदर क्या बातें हुई, वो सारी की सारी कहानी मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। असल में बात यह है कि अब महीनों नहीं, हफ्तों नहीं, दिनों की बात है। आप देखेंगे कि इमरान खान जो बहुत ज़्यादा मजबूत लग रहा था ना चंद रोज़ पहले तक, और लग रहा था इन्हें कोई चैलेंज नहीं, अपोजिशन इससे ज़्यादा बड़ी नहल निकली है। अब अपोजिशन जो है ना वो आपको दिखाई देगी कि वो बहुत ज़्यादा मजबूत है और इमरान खान इंतहाई कमज़ोर देखना शुरू हो जाएंगे। उसकी वजह यह है कि इमरान खान को जेड़ा जेड़ा काम लेना सी ना पाइन वो वड्डियां ने भी तो छोटियां ने भी। वड्डियों से मुराद ये है कि वो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट ने, और छोटों से मुराद है कि जो हमारी लोकल इस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने वो सारे काम ले लिए गए हैं। अब इमरान खान की एज सच ज़रूरत कोई नहीं रही। वो काम जो लिए गए हैं, सी पैक का सत्यानाश करना था वो इमरान खान ने कर दिया। इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट की हदायत थी, इमरान खान ने उस पर अमल कर दिया। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को स्टेट बैंक ऑफ IMF बनाना था वो इमरान खान ने कर दिया। इसके अलावा जो छोटे मोटे और भी काम थे वो इमरान खान ने बड़ी ही, यानी कश्मीर का इशू था, उसको दबाना था, दफन करना था, वो इमरान खान ने कर दिया। हूँ सिर्फ लिप सर्विस है, वो सारे काम हो गए हैं। अब जनाब उन्होंने कहा कि उन्हें दी पायन छुट्टी। अब जो है वो अपोजिशन मुत्तहिद हो गई है। इसमें अगर मैं ये कहूँ कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से इशारा नहीं है, वो ऊपर वाली इस्टेब्लिशमेंट से मुराद मेरी ये है कि बैनुल अक़वामी इस्टेब्लिशमेंट, और नीचे वाली इस्टेब्लिशमेंट से मुराद जो ज़ाहिर इस्टेब्लिशमेंट है वो आप जानते ही हैं वो कौन लोग हैं। दोनों की तरफ से इशारा हुआ है तो ये हुआ है। आज कल शहबाज शरीफ साहब ने फ़ोन किया जरदारी साहब को और बिलावल साहब को भी, और कितना हसीन इत्तफाक लगता है कि जरदारी साहब बिलावल साहब लाहौर में थे तो जनाब उन्होंने फ़ोन कर लिया शहबाज शरीफ साहब ने और दोवें प्यो पुत्र से पहुँच गए। ऐसा नहीं है, चीज़ें ऑलरेडी तय थी। मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि ये पहले भी ये होना था, मुलाकातें होनी थी, ये चीज़ें करना थी इन्होंने। लेकिन शहबाज शरीफ साहब को कोरोना हो गया था जिसकी वजह से शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ज़ाहिर मिल नहीं सकते थे, और जरदारी साहब की तबीयत जितनी नासाज रहती है तो कोरोना वाले बंदे तो भाई ना को 200 मील पर नस जाते हैं, तो लिहाजा वो मुलाकात नहीं हो सकी। बिलावल साहब लाहौर में थे, लेकिन असद जरदारी साहब का जाना जो है ना बहुत सिग्निफिकेंट है। कल जब ये खबर आई कि बिलावल साहब और जरदारी साहब लाहौर आ गए हैं तो उसलिए मेरे कान खड़के, मैं कहा यार जरदारी साहब क्यों करना आ गए ने। जो खबर ये थी कि जनाब वो लॉन्ग मार्च की तैयारियों को चेक करने आएंगे। अच्छा, लॉन्ग मार्च की तैयारियां चेक करना है प्यो पुत्र, तो अज पुत्र जड़ा बलोचिस्तान निकल गया। असल काम यही था जो वो करने के लिए आए थे, चीज़ें ऑलरेडी तय थी। मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके गो हेड के बाद बाकायदा तौर पर जब वो सेटिस्फाई हो गए हैं कि उत्तो थल्यों हर पासे वो चीज़ें तय हो गई हैं, तो उसके बाद मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने गो हेड दिया शहबाज शरीफ साहब को, और उसकी वाज़ेह सबूत यह है कि मरीम नवाज शरीफ साहबा बाकायदा तौर पर इस मीटिंग में मौजूद थीं। अगर मियाँ साहब का ये गो हेड या इनिशिएटिव ना होता तो फिर मरियम कम अज़ कम ना होती। बहरहाल आज जब वो प्रेस ब्रीफिंग थी तो मैं भी वहाँ पर मौजूद था, और हमसे भी सब पूछा कि ये हम चुप रहे, हम हंस दिए, मंजूर था पर्दा तेरा। चीज़ें मालूम होती हैं, अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मालूम हैं, लेकिन वक्त आने से पहले उनको खोलना मेरा ख्याल है ज़्यादती है और किसी के एतमाद को ठेस नहीं पहुँचानी चाहिए। बॉडी लैंग्वेज बड़ी पुरएतमाद थी, मरीम साहबा जो हैं बड़ी पुरएतमाद थी। जो हैं हमजा शहबाज साहब वो पुरसकून थे, वो भाई कभी आसमान अल तकदा सी के थले तकदे, लेकिन पुरसकून थे, परेशानी किसी के चेहरे पर नहीं थी। इसी तरह जो हैं अपना शहबाज शरीफ साहब वो तो बहुत जल्दी च होंगे हर वाले, ठीक है, मीटिंग में बड़ी जल्दी में थे। वो क्या मीटिंग में बात हुई उस पर मैं बात करता हूँ अभी आपको। बिलावल साहब पुरसकून भी थे, पुरएतमाद भी थे और सेटिस्फाइड भी थे। कि सेटिस्फाई वो मेरा ख्याल इसलिए थे कि जो हम उन्हें एक साल से कह रहे थे, एक सवा साल से नून लीग को, वो ने बात चले बिलाहिर देर आए दुरुस्त आए, समझ आ गई और वो अदम इत्मीनान लाने चाह रहे हैं। असल में बिलावल साहब को इस बात का पता है कि ये जब तक चीज़ें मोटे तो हाथ नहीं चुकिया जाएगा तब तक चीज़ें हो नहीं सकती, और अब मोटे तो हाथ चुकिया गया, जैसा कि मैं एक मुद्दत से कह रहा हूँ कि मोटे तो हाथ चुकिया गया है। वो बाकी जितना मर्जी रोला पाते रहें, शेर शीज़ एंड कंपनी वो अपनी बात है, वो ज़ाहिर है कि कमियारी ने अपना ही भांडा सलाना होता है, वो सिलाई जा रहे हैं, ये अज भी सिलाया उन्हें, वो भी बात करूँगा। लेकिन आज की प्रेस ब्रीफिंग जो है वो जो इमरान खान साहब चीन के दौरे पे गए हैं ना, वो बीजिंग में बड़े बेचैन रहेंगे,
یہ ساری جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یہ دیکھ کر کافی گھبرائے رہیں گے۔ میں آپ سے عرض کروں کہ جو اندرونی کہانی ہے اس میں بلاول صاحب اور شہباز شریف صاحب اور آصف زرداری صاحب، حمزہ صاحب اور مریم صاحبہ کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں جو چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں نا وہ یہ ہیں کہ اس بات پہ اتفاق ہوا ہے کہ عدم اعتماد لایا جائے گا پنجاب میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی، اور نون لیگ نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ پنجاب میں لانا زیادہ آسان ہے، تو یہ امکان موجود ہے کہ پنجاب میں پہلے آ جائے، وڈے دی واری بات چو آوے۔ اے بھائی نکا جڑا زیرہ پلس ٹیپ کریکٹر ہے، میرا مطلب یہ وسیم اکرم پلس کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، مٹی کا مادو اے پہلے رڑ جاوے، تو وہ اس بارے میں اتفاق ہو گیا ہے، لیکن ابھی یہ طے نہیں ہوا کہ پہلے کہاں آئے گی عدم اعتماد اور کب آئے گی، لیکن یہ چیز طے کر لی گئی ہے کہ عدم اعتماد کے لیے وہ اپنی پارٹی یعنی نون لیگ میں کیا ہوتا ہے کہ جناب کہ میں وہ آج شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ جناب وہ ہماری پارٹی میں اس بات کی جو ہے وہ اتنی زیادہ دو رائے تھی کہ عدم اعتماد لائیں نہ لائیں، یہ دو رائے ہماری پارٹی میں موجود تھیں، لیکن پیپلز پارٹی جو ہے وہ شروع سے یکسو تھی اس بات کے اوپر، تو اب ہماری پارٹی میں بھی جو ہے نا اتفاق ہو گیا ہے، تو ہم نے یہ قدم لیا ہے۔ تو حالانکہ میں جانتا ہوں مسلم لیگ نون کی قیادت کے معاملات کو اور اس کی پارٹی کو، اسی طرح پیپلز پارٹی کو بھی میں جانتا ہوں، وہاں پر جو زرداری صاحب نے کہنا ہے وہ تھلے دیگر چلنا پائیں، وہ تھلے دیگر مطلب وہ مانی پلوان دیگر آنا ہے، وہ سب نے وہی بات کرنی۔ اسی طرح جو ہے اپنا نون لیگ اس میں جو نواز شریف نے کہہ دینا ہے، ٹھیک ہے، وہ نیچے تک وہی بات چلنی ہے، وہ چاہے شہباز شریف صاحب ہوں، حمزہ صاحب ہوں، رانا ثناء اللہ صاحب ہوں، کوئی صاحب ہوں، انہوں نے اندر بیٹھ کے اس وقت تھوڑا بہت وہ نقطہ نظر بنا پیش کر لیں، باہر آ کے انہوں نے کہنا جو بھائن وڈیا نے کہتا ہوتا ہے، تو وہ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ اصل مسئلہ جو تھا وہ یہ تھا کہ اشارہ، ٹھیک ہے، آفات ناگہانی کا آنا چاہیے، وہ آ گیا ہے، اور اس کے بعد چیزیں جو ہیں وہ اب آگے موو کریں گی۔ اندر یہ بات طے ہوئی ہے کہ آئندہ چند روز کے اندر ہی پی ڈی ایم کی جماعتوں کو بھی اعتماد میں لیا جائے گا، اور پھر ایک کمیٹی بنانے پر بھی اتفاق ہوا ہے جو پارلیمنٹ کے اندر بھی اور پارلیمنٹ کے باہر بھی دونوں جگہ پر مشترکہ اپوزیشن کی ایک کمیٹی ہوگی جو کہ چیزوں کو اب لے کر چلے گی اور پھر رابطے بھی کرے گی دیگر جو ووٹ سہارے چاہیے نا، مطلب یہ تو نہیں کہ عدم اعتماد آئے گی تو ایویں آ جائے گی، لوگوں کو اعتماد میں لینا ہے، جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ ملنا ہے اور جو ارکان ہیں ان کے ساتھ ملنا ہے، وہ ساری چیزیں کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دینے کے اوپر اتفاق ہوا ہے۔ لیکن فی الحال جو اتفاق ہے وہ یہ ہے کہ جناب عدم اعتماد لے کے آنی ہے، یہ اصولی طور پر طے کر لیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز جو ہے وہ میں آپ سے عرض کروں کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں نا وہ بہت زیادہ جلدی میں دکھائی دیے، پیپلز پارٹی کے زرداری صاحب، بلاول صاحب اور حسن مرتضیٰ باہر اس میں موجود تھے، ان کی نسبت نون لیگ والے نے بڑی کالی سی کے پائن فٹافٹ کام کر لیے۔ خیر اس دوران جو زرداری صاحب نے باتیں کی اس میں ایک سوال کیا تھا خواجہ سعد رفیق صاحب نے۔ خواجہ صاحب نے کہا کہ زرداری صاحب یہ بتائیں کہ اگر ہمارے یہ دونوں آپشنز، یعنی آپ لانگ مارچ کر رہے ہیں اور عدم اعتماد کی بھی بات کر رہے ہیں، دونوں آپشنز ہمارے ختم ہو جاتے ہیں، ہم اس میں ناکام ہو جاتے ہیں، پھر کی کریں گے؟ تو زرداری صاحب آپ کو پتا آصف زرداری خواجہ صاحب ورگے بندے دے آتے نہیں آندا ہو، انہوں نے کہا کہ یار اگر میں ساری باتیں تمہیں بتا دوں گا تو پھر میرا تو کام ختم ہو جائے گا نا، تو میں اپنے سارے پتے شو نہیں کیا کرتا۔ تو زرداری صاحب نے اپنے پتے اپنے سینے کے ساتھ لگا کے دل جو لگا کے رکھے ہوندے ہیں، تو ایک یہ ایک بات ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے شہباز شریف صاحب انہوں نے کہا کہ جناب ہم اگر آپ کا لانگ مارچ جو 27 کو ہو رہا ہے وہ اس میں اگر ہم آپ کا ساتھ شامل نہ ہو سکیں تو کوئی بات نہیں، ہم آپ کو ویلکم کریں گے پنجاب کے اندر۔ تو نون لیگ اس کی بھی تیاری کر رہی ہے۔ اسی طرح انہوں نے کہا کہ جناب پی ڈی ایم کا جو لانگ مارچ ہوگا تو بلاول نے کہا اسی بھی تو جناب ویلکم کریں گے، کوئی مسئلہ نہیں، اسی بھی کھلی باوانا تو ویلکم کریں گے۔ اس حد تک بات چلی گئی ہے۔ اب چیزیں جو ہیں وہ صرف ایک فارمل سی منظوریاں لینی ہیں، یوں سمجھ لیں آپ، اس کے بعد بڑی سپیڈ کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ ایک دورہ چین دا ہے، ایک ہور کسی دا ہو رہا ہے، میں نام نہیں لے سکتا، اس جو ہور کسی دا دورہ ہو رہا ہے نا، اس دورے کے بعد آپ کو بڑی سپیڈ کے ساتھ، وہ دورہ شاید کل سے یا پرسوں سے شروع ہو رہا ہے، لیکن بڑی سپیڈ کے ساتھ آپ کو چینجز پاکستان کی سیاست میں ہوتی دکھائی دیں گی، اور عمران خان جو ہے وہ آپ کو ایک
टहनी से टूटे हुए पत्ते की तरह लड़खड़ाता हुआ इंज कभी इधर वजदा कभी उधर वजदा दिखाई देगा, और ऐसे लगेगा कि सुबह गया कि शाम गया। हालात ऐसे ही हैं वैसे, अब सुबह गया या शाम गया वाले ये हालात हैं। बहरहाल आज मुझे एक बात का शिकवा है अपने कश्मीरी भरावां यानी शहबाज शरीफ से कि यार जरदारी साहब आए, बिलावल साहब आए, सिंध के रहने वाले हैं, आप कश्मीरी ख़ानदान हैं, यार कश्मीरी खाने नहीं आपने खिलाया यार, और कुछ नहीं करते, नरगिसी कोफ्ते नहीं खुआने सन तो चलो हरीसा तो कम अज़ कम बनता सी यार, ठंड हैगी यार, तो देखो ना वो भी नहीं रखा। खैर आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो तो खाना नहीं खाते, कहीं भी जाएं वो अपना खाना साल लेके जाते हैं, आटा भी अपना साल लेके जाते हैं, क्योंकि उनकी हेल्थ के इतने ज़्यादा इश्यूज़ हैं कि वो अपने कुक के अलावा किसी और का बनाया हुआ खाना नहीं खाते। 2 चपातियाँ 3 चपाती खाते हैं, नहीं निकी निकी जी बनवा के, वो भी उसके साथ पालक के साथ खा लेंगे, या जो है उनको भिंडी बड़ी पसंद है उसके साथ, या दाल होती है वो, ये उनके खुराक है टोटल, तो वो खाते हैं, वो खाया। बाकी जो हैं वो जो खाने खुने मौजूद थे, अब लोग पता नहीं क्या क्या झूठ सा चला रहे हैं, लेकिन उसमें जो है मटन कोरमा भी था, मटन के वो जो हैं अपना कश्मीरी कोरमा होता है ना वैसे ज़्यादा मज़ा आता, लेकिन उन्होंने नहीं रखा, मुझे बड़ा अफसोस है। बहरहाल एनीवे तो वो चीज़ें रखी, वो सब ने खाई, बिलावल साहब वगैरह ने भी खाई। तो कहने का मतलब ये कि बहुत अच्छे माहौल में चीज़ें रहीं और बड़ी लाइट रहीं, किसी ने कोई पुरानी बात डिस्कस नहीं की, ना वहाँ पर बताया गया कि हमारे पास इतने लोग हैं, ना उन्होंने बताया इतने लोग हैं, लोग जितने हैं जहाँ से पूरे होने हैं वो सारा कुछ सबको पता है, लिहाजा इन्होंने इस बात पे टाइम ज़ाया नहीं किया। अलबत्ता एक बड़ी बरीक सी एटम जो है ना वो पाई है भाई बिलावल साहब ने, वो ये है कि वो उठे मीटिंग में से और वो चले गए बाहर, साथ ही हमजा साहब को उन्होंने इशारा किया और हमजा साहब भी बाहर चले गए, दूसरे कमरे में जाके वो को 5-1 मिनट बैठे रहे और वहाँ से वापस आ गए। इस दौरान आसिफ जरदारी साहब ने ये कहा कि यार मैं भी सिगरेट पीता था, मैंने कभी अपने वालिद साहब के सामने सिगरेट नहीं पिया था, तो ये भी मुझे पता है पीता है बिलावल, और ये अब खाने के बाद सिगरेट पीने गया है बाहर, ठीक है, और बस मेरा ही हया करता है, नहीं पीता। ये अच्छी बात है, बिलावल साहब सिगरेट पीते हैं, मुझे भी इस बात का इल्म है, बाप के सामने नहीं पीते, कोई भी नहीं पींदा, मैं भी नहीं पींदा सा, ठीक है, तो ये एक हमारी एक अच्छी बात है। लेकिन इस सिर्फ सिगरेट पीने की कहानी नहीं सी, हमजा साहब के साथ ना बिलावल साहब का उस दौर में भी बड़ा करीबी रब्ता रहा है जब मरियम साहबा के साथ बिलावल साहब का इट खड़के का वैर था, ठीक है। तो बिलावल के दिल में या हमजा के दिल में बिलावल के लिए और बिलावल के दिल में हमजा के लिए एक ख़ास जगह मौजूद है कि यार हमें पार्लिमानी सियासत करनी है तो चीज़ों को हमें मिलकर आगे बढ़ाना है। ये मैं आपको बताऊंगा। आपको याद होगा बिलावल साहब ने हमजा साहब को बुला के एक बाकायदा तौर पर एक डिनर दिया था, आपको याद होगा। इसी तरह हमजा साहब ने बिलावल साहब को डिनर दिया। तो इन दोनों दरमियान जो राब्ता है ना वो ज़रा थोड़ा सा हटके है, ठीक है, ये मैं आपकी नोटिस में लाना चाहता था। अब मैं बात कर लेता हूँ शेख रशीद की। शेख रशीद साहब जो है ना यार क्या बात है। अच्छा ये कि शेख रशीद साहब की जो बातें हैं ना और इमरान खान, ये दो करैक्टर ऐसे हैं, इनकी बातें सुन के ना मुझे लाहौर का एक सीन याद आ जाता है। किसी ने अगर भाटी चौक नहीं देखा तो चलो वेह लो केड़ा मुक गया। भाटी चौक में जाए ना लाहौर के तो वहाँ पर वो तेल बेचने वाले भी खड़े होते हैं, लेकिन वहाँ पर एक जूस बेचने वाले बड़े खड़े होते हैं, मैंगो जूस के या अपना आजकल मौसमी का जूस है उसके, वो खड़े होते हैं। वो रेडी होती है, रेडी के ऊपर टेप लगी होती है जो मुसलसल कही जा रही होती है कि जनाब भाई साहब को दे गिलास, अम्मा जी को दे गिलास, बहन को दे गिलास, आपा नूं दे गिलास, उधर दे गिलास, इधर दे गिलास। रेडी ते खलोता कोई नहीं होता, और टेप होंदी जिहड़ी चली जा रही होती। ਇਹ भी इंज ने, इन्हां दी सुणदा कोई नहीं पिया पर बोली जा रहे हैं। टेप हैगी भाई जी फिट हुई वो बोली जा रहे हैं मुसलसल ना। शेख रशीद साहब ने कहा कि जनाब सारे जो है ना गंदे इकट्ठे होकर इस्लामाबाद आओ, हम एक ठोकर मार कर करा देंगे। ये वो बातें हैं जब इंसान जिच हो जाता है जिसलिए किसी की चल नहीं ना रही होंगी। आखिरी जड़ी होंगी ना अपना गुस्से दे विच गल्लां, मेरे को मारा मेरे भाई को मार के देख, ये उंज दी गल्लां ने भाई जड़ी कह रहे। पता शेख रशीद को भी कि टाइम मुक गया, दाने मुक गए, हालात जो है वो नहीं रहे, लेकिन वो जान किस तरह की बातें कर रहे, सिर्फ एक मोराल बुलंद रखने के लिए, पब्लिक में अपना इमेज बुलंद रखने के लिए कि असी जनाब बड़ा खरोते हैं, ऐसी गल कोई नहीं है। लेकिन पता उनको भी है
ظاہر ہے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے، خود وہ کہتے ہیں، تو انہوں نے پتہ ہوتا ہے یہ اتنے تجربہ کار آدمی ہوں گے، 50 سال سے زیادہ، میری عمر سے زیادہ ان کا تجربہ ہے سیاست کا، تو پتہ ان کو بھی ہے کہ چیزیں پائے نوڑوں والیاں نہیں رہی ہیں، حالات اب بالکل ڈیفرنٹ ہو چکے ہیں. یعنی اندازہ لگائیں کہ شباز یہ جو ہے نا شہر رشید صاحب کشمیر کی ریلی کے اوپر خطاب کر رہے تھے، اور بھائی کشمیری ہے، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں یہ اس طرح کے کشمیری ہیں، وہ جو میں چلے خیر چھوڑیں میں کیا بتاؤں، بہرحال کشمیری ہیں، یہ بھی بائی بلڈ، یہ بھی کشمیری ہیں بھائی صاحب، اور یہ کشمیر کی ریلی سے یکجہتی سے خطاب کر رہے تھے. تو اودے وچ بھائی صاحب نے جو فرمایا نا راولپنڈی میں خطاب کرتے ہوئے، نواز شریف کی سیاست کو ڈسکس کیا، پیپلز پارٹی کی سیاست کو ڈسکس کیا. او بھائی تو کشمیر دی ریلی تک کھلوتا ہے، تو کیڑا چورن بیچ رہا ہے، کتنے کلو کے بیچ رہے ہیں؟ گھبراہٹ کا یہ عالم ہے. کشمیر کے ایشو میں بات کم کی ہے اور نواز شریف اور زرداری کی سیاست پہ زیادہ بات کی ہے. میں نے آپ کو بتایا کئی بار ان کے پاس بیچنے کے لیے کچھ نہیں ہے، ایک خالی ٹیب جیڑی ریڑھی تے چل رہی ہے، ادھر دے گلاس ادھر دے گلاس، ریڑھی تے کھلوتا کوئی نہیں ہوا ہونا انہوں. ٹھیک ہے، ہاں جو دور دور کھڑے ہیں نا انہوں نے ہاتھ جی گلیلا بھی نے تے انہوں نے موقع دی تلاش ہے. پھر اس تو بعد جو وہ انہوں کرن گے نا، میں پبلک کی بات کر رہا ہوں، کسی اور کی مت سمجھیے گا، وہ وقت انہوں نے دیکھا ہے. آدھا کے پی کے یہ ہارے ہیں، ادھا آگے چلا گیا ہرنا، وہ بھی ہرن گے. لیکن میں بتاؤں یہ مجھے تو لگتا ہے 27 فیبرری بھی بہت دور ہے، لانگ مارچ والی جو شیخ رشید کہہ رہے ہیں نا آج وہ کٹھے ہو گئے، وہ پائن بڑی دور ہے. ایک دورہ جڑا امریکہ لایا ذرا مک لین دیو، تو اس تو بعد دیکھو اس تو پہلے کی ہوتا ہے. مجھے ایسا ہی لگتا ہے. بہرحال اب پتہ نہیں، سیاست ہے، سیاست میں بڑی سپیڈ کے ساتھ چیزیں سفید سے کالی، کالی سے ہری، ہری سے پیلی ہو جاتی پائیں. ٹھیک ہے، اور پاکستان کی سیاست کا تو کچھ پتہ نہیں چلتا. جس طرح لندن کے موسم کا اور اتھوں دی کڑی کا نہیں پتہ لگتا، اس طرح پاکستان کی سیاست کا بھی پتہ لگتا کس وقت کیا رنگ اختیار کر لے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب مہینے ہفتے کی بات نہیں ہے، اب دنوں کی گیم رہ گئی ہے. سا مک گئے نے اس حکومت کے، یا جنہوں نے آکسیجن دی ہوئی تھی نا انہوں نے آکسیجن کٹ کرنی شروع کر دی. میرا یہی خیال ہے. ہو سکتا ہے کہ میرے خیال سے آپ اتفاق نہ کرتے ہوں یا مکمل اتفاق کرتے ہوں، دونوں صورتوں میں لکھ دیجیے گا، لیکن ذرا ڈیسنسی کے ساتھ. فی الوقت اتنے ملتے ہیں اگلے ویڈیو.